अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकॉन के बटन को दबाओ। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम दोस्तों को मेरी तरफ से मोहब्बत भरा सलाम हो। उम्मीद करता हूँ कि तमामी दोस्त रब कायनात रब जल्ला जलालहू के फजल करम और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सदका तवस्सुल से खैर व अफियत के साथ होंगे। दोस्तान मोहतरम, किबला बाबा जी अमीरुल मुजाहिदीन अल्लामा ख़ातिम हुसैन रज़वी रहमतुल्लाह अलैह, उन्होंने तहरीक लब्बैक पाकिस्तान रजिस्टर करवाई और इलेक्शन के अंदर बहुत ज़्यादा वोट लेकर जो है वो अक्सरियत के साथ वोट हासिल किए। मगर बदकिस्मती ये है कि तहरीक लब्बैक के साथ पहले दिन से नाइंसाफ़ियाँ होती आई हैं। लेकिन वो अलग बात है, अब ये सदा ये नहीं रहना। जो तुमने करना था वो कर लिया है, जो तुम कर रहे हो वो करते रहो, मगर बात याद रखना सदा ये नहीं रहना। अब निज़ाम बदलेगा, अब निज़ाम बदलेगा। तो जो बात मैं अर्ज़ करना चाहता हूँ कि किबला अल्लामा ख़ातिम रिज़वी साहब रहमतुल्लाह अलैह, उन्होंने जब एक मर्तबा जो है वो धरना दिया तो वहाँ पे 7 न्यूज़ वालों ने, इसके अलावा और भी कई चैनलों ने जो है वो अल्लामा ख़ातिम हुसैन रज़वी को लाइव कॉल पे लिया। तो आज जो मौजूदा हमारा हुक्मरान है, जो वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियाँ शहबाज शरीफ, और इससे पहले वज़ीर आज़म पाकिस्तान साबका इमरान खान नियाज़ी, ये दोनों, और इससे पहले जो अल्लामा ख़ातिम हुसैन रज़वी रहमतुल्लाह अलैह, उन्होंने अपने बयान के अंदर, यानी जो लाइव कॉल पे लिया गया, उस वक़्त किसी एंकर ने सवाल किया कि अगर आप हुकूमत में आ जाते हो, अगर आप हुकूमत में आ जाते हो तो मुल्क माशी तौर पे बहुत कमज़ोर है, मुल्क की मईशत के हवाले से आपके पास क्या प्लान है? तो किबला बाबा जी रहमतुल्लाह अलैह ने जो बात अर्ज़ की, आपने जो फरमाया, आपने अपना सारा एजेंडा उनके सामने रखा और उसके अंदर बिल्कुल ये बात नहीं थी कि हम IMF के पास जाएंगे, हम जनाब अमेरिका के सामने जो है वो अपनी झोली फैलाएंगे, हम जनाब कासा लेकर जो है वो अरब ममालिक के अंदर हम जो है वो दौड़ते फिरेंगे, हम जनाब रूस जाएंगे, चाइना जाएंगे, हम जनाब ये वहाँ जाएंगे। नहीं, किबला बाबा जी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि हमारे पास ऐसे लोग हैं जो कहते हैं कि सिर्फ एक दफ़ा आपकी हुकूमत आ जाए तहरीक लब्बैक वालों की, और फिर देखना हम कैसे आपके साथ मोहब्बत करेंगे। हालांकि उसके अंदर वाज़ेह तौर पर आपने कोई ऐसा जुमला नहीं कहा कि जिसकी बुनियाद पर जो है वो तंज किया जाए, मगर एंकर ने फौरन सवाल किया कि क्या अब मुल्क पाकिस्तान चंदों पे चलेगा? क्योंकि आप मौलाना थे ना, मौलाना थे, और हमारे लोगों की बदबख्ती ये है कि ये इतनी जहालत के अंदर डूबे हुए ये जो सेकुलर बने फिरते हैं, और जनाब लिबरल तबके के ये ज़माने के जाहल तरीन आदमी है, इनके जहन के अंदर यजीदी फ़िक्र लेके बैठे हैं, और जनाब ये इनके जहन के अंदर एक ही बात है, मौलवी के ज़माने के अंदर क्या वैल्यू है। मैंने कहा बच्चे तुझे पता नहीं है मौलवी के ज़माने के अंदर क्या वैल्यू है, मौलवी के ज़माने के अंदर हसीयत क्या है। जो सही मुस्तफ़ा के दीन का आलिम है, उसके मुतल्लिक़ मदीने वाले मुस्तफ़ा ने फरमाया, जिसने मेरी उम्मत के आलिम के साथ मुसाफ़ा किया है, ऐसे है उसने मैं मोहम्मद के साथ मुसाफ़ा किया है। जिसने मेरी उम्मत के आलिम की इज़्ज़त की है, फरमाया ऐसे है उसने मैं मोहम्मद की इज़्ज़त की है। आलिम की कदर इज़्ज़त वाले जानते हैं, आलिम की कदर जो है वो मकाम और मर्तबा रखने वाले लोग ही जानते हैं। तो जो बात मैं अर्ज़ कर रहा था, अल्लामा ख़ातिम हुसैन रज़वी साहब रहमतुल्लाह अलैह, उनके जवाब पर फ़ौरन ये कहा गया, क्या अब ये मुल्क चंदों पे चलेगा? मैंने कहा तहरीक लब्बैक ने उस वक्त तक चंदा मांगा नहीं था, चंदा बिल्कुल नहीं मांगा था, ना IMF के कदमों में जाके बैठे, ना जनाब अमेरिका के कदमों में जाके बैठे, ना जनाब सऊदी अरेबिया के कदमों में जाके बैठे, ना जनाब चाइना, ना रूस, किसी के पास नहीं गए थे।
صرف کہا تھا کہ بڑے لوگ ہیں جو دینا چاہتے ہیں، تو فوراً کہا کہ اب یہ پاکستان کا نظام چندوں پہ چلے گا۔ میں نے کہا ہم نے مانگا نہیں تھا، مگر یہ جو پچھلے وزیر اعظم گزرے ہیں، بتاؤ ذرا اس نے لائیو چینل پہ بیٹھ کر کتنی دفعہ اپنی دور حکومت کے اندر عوام سے چندہ مانگا ہے؟ عوام سے مانگا، تم نے، کسی نے طنز نہیں کیا، کسی نے تنقید نہیں کی، کسی نے نہیں کہا کہ اب یہ ملک چندوں پہ چلے گا۔ اور پھر IMF کے پاس تم چندہ لینے گئے، وہاں سے تم جو ہے وہ قرضے لینے گئے، اور جناب امریکہ سے تم نے مانگا، چائنا سے تم نے مانگا، روس سے مدد تم نے مانگی، جو ہے وہ عرب ممالک سے مدد تم نے مانگی، اور پھر اب یہ جو موجودہ وزیر اعظم ہے شہباز شریف، اب اس نے بھی پچھلے دنوں کہا یہ بھی جناب اب چندہ، خیرات، یہ صدقات، زکوٰۃ، اب یہ بھی جناب اکٹھی کرنے پہ لگا ہوا ہے کہ جناب جو صاحب ثروت ہے، میں ان سے کہتا ہوں کہ وہ جناب کچھ حصہ ڈالو، ملک معاشی طور پہ بڑا کمزور ہے۔ اچھا، مولانا صاحب صرف بات کر دیں تو لبرل اور سیکولر لوگوں کو تکلیف ہوتی ہے کہ اب جناب یہ ملک چندوں پہ چلے گا، اور اب یہ تو مانگ رہے ہیں اور لائیو چینل پہ بیٹھ کر کمپین کرتے ہیں، لائیو چینل پہ بیٹھ کر جناب اس نے فلاں دیا، اس نے اتنا دیا، اس نے اتنا دیا، اور جناب تم ٹی وی پہ دکھاتے ہوئے تھکتے نہیں ہو۔ میں نے کہا ظالموں، درنگی چھوڑ دو، یک رنگ ہو جاؤ، یا پھر موم ہو جاؤ، یہ سراسر سنگ ہو جاؤ۔ یہ کیا ہے؟ ادھر گئے اس کے ہو گئے، ادھر گئے اس کے ہو گئے۔ اگر تو یہ بات ہے تو ہم نے ابھی تک چندہ اکٹھا تو نہیں کیا تھا۔ تحریک لبیک آج تک کوئی مجھے بتائے کہ تحریک لبیک کی قیادت نے جو ہے وہ جناب کہا ہو کہ جناب ہمیں چندہ دو۔ آپ اپنی مرضی سے لوگ دیتے ہیں، وہ ان کی اپنی محبتیں ہیں، لیکن انہوں نے مانگا بھی نہیں، اور پھر بھی تم لوگوں نے طنز کیا کہ اب یہ ملک چندوں پہ چلے گا۔ اب تم مانگ رہے ہو، خدا کا واسطہ ہے مانگ لو، پر چندوں پہ اس ملک کو چلا کر تو دکھاؤ۔ مانگ لو، کوئی بات نہیں، مانگو مانگو، دل کھول کر مانگو، کیونکہ تم خاندانی بھکاری ہو، تم خاندانی بھکاری ہو۔ مانگو، مگر مانگنے کے بعد پھر ملک کو چلاؤ تو صحیح، غریب عوام کو ریلیف تو ملے۔ غریب عوام بھوکی مر رہی ہے، اور تم اپنے جو ہے وہ تم جناب پلازے بنائی جا رہے ہو، اپنی انڈسٹریاں، اپنی ملیں لگائی جا رہے ہو۔ بڑی عجیب بات ہے، اس لیے یہ باتیں چھوڑ دو، اب وہ دن دور نہیں ہے، انشاءاللہ جلد ہی تحریک لبیک پوری پاور کے ساتھ آ رہی ہے۔ او بھائی چندہ ہی مانگو، عمران خان شروع سے لے کے مانگ رہا ہے، آج تک کبھی کسی نے کہا کہ جناب، اور اگر مولانا نے بات کر دی تو جناب یہ ملک چندوں پہ چلے گا۔ بھئی تیرے باپ کا ملک ہے، چندوں پہ چلے یا جس طرح مرضی چلے، وہ انہوں نے تو بات کی تھی نا۔ اب تم لوگ کیوں نہیں کہتے کہ یہ ملک چندوں پہ چلے گا؟ خدا کا واسطہ ہے، علماء کا بغض اپنے دلوں سے نکالو، اور حضور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے دین متین کے ساتھ محبت کرو۔ اللہ ہمیں حق بات سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد۔